हसन साहब, क्या मौजूदा टेंस सियासी सूरत हाल को डिफ्यूज किया जा सकता है? अगर ऐसा ना हुआ तो इसके मुल्क पर क्या असरात होंगे? आप हुक्मरानों को इस मसले का कोई हल देंगे? नहीं, मैं हल कोई नहीं दूंगा। मेरा काम नहीं है ये हल चल देना। देखो बात सुनो, हर मसला मौत, बल्कि इसको भी वेस्ट की तरफ से चैलेंज आ रहा है। वो कह रहे हैं मौत ऑप्शनल होगी। इफ यू डोंट वांट टू डाई एंड यू कैन अफोर्ड इट, यू विल नेवर डाई। वो तो ये भी कह रहे हैं। लेकिन बहरहाल जिंदगी में मसला अपने हल के बगैर पैदा नहीं होता। ये कुदरत का कानून है, जनरली स्पीकिंग। अच्छा, ज़हन और ज़र्फ जिंदा हो, सियासी सूरत हाल को डिफ्यूज करना, मैं तो कहता हूं इसको ट्रैक पे लाना भी मुमकिन है। लेकिन अगर मेरी अना या मुझे अपने मुल्क से भी ज्यादा कीमती लगती है, अदरवाइज क्या है यार, खानदानों के, हमारा लालपुर का एक खानदान है, बहुत नहीं एक दूसरे कितने बंदे मारे, बट फाइनली हो गया। हुजूर का याद रखना, जो कोई इंसान इस चीज के करीब से नहीं गुजर सका, बड़े से बड़ा लीडर, खाके पा भी नहीं उनकी वजह, उन्होंने आदमियों को इंसान बनाया और बदतरीन दुश्मनियों को उन्होंने भाईचारे में बदला। और कहा क्या कि ऐसे एक मुसलमान एक जिस्म की मानंद है, जिसका कोई एक उज़्व या किसी हिस्से पे जख्म आएगा पूरा जिस्म। तो ठीक है, अवाम की एक अपनी टेंशन है, हवाई अलग। मुझे बातों का समझ नहीं आती कि इनका क्या लेना देना है, कौन अंदर है कौन बाहर है, फलाना। जा रोटी कमाओ, तेन मिलती नहीं तो रोंदे फिर दे। लेकिन वो है उनका एक मसला। और बात सुनो, ये अनाओं की मालिश तो नहीं अगर आपने करनी तो कोई मसला नहीं है। लोगों का भरम रख लो, लोगों को और तो देने को तुम्हारे पास है ही कुछ नहीं, अपना भी भरम रख लो। ये बहुत जरूरी है। लोग इसको भी समझेंगे कि हमारी इज्जत गई। ये देखो, मेजॉरिटी ऑफ द पीपल ज़बान खल को नकाराए खुदा समझो, ये सदियों से, बचपन से मैं सुनता आ रहा हूं, ज़बान खल को नकाराए खुदा समझो। और तुम अवाम के लिए और कुछ नहीं, तो मेजॉरिटी ऑफ द पीपल, आपको भी पता है मुझे भी पता है, किसको नहीं पता। तो इसका कौन सी ऐसी को तोप है? अपना भरम भी रख लो, लोगों का भरम भी रख लो, इस मुल्क का भरम भी रख लो। चलो, अच्छा साहब, असल रियलिटी याद रखना, हाँ वो अवाम है। हाँ जी। दूसरी तरफ साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर का कहना है कि हुकूमत किसी ना किसी तरह अपने आप को बचा लेगी, पीटीआई का एहतजाज लंबा नहीं चलेगा, उनके वर्कर्स थक चुके हैं। साहब किस्म का सियासतदान है बेचारा, ये असद उमर के भाई हैं ये जी। बीबा अच्छा आदमी है, मेरी एक आध दफा को फोन पे बात इन्होंने की थी, मुझे याद नहीं, बात पुरानी है। भले आदमी है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता। ये मैंने अभी मिसाल दी है ना कि एक चीज तोड़ने में अगर आपको 100 दफा हथौड़ा मारना पड़ता है और वो समी चोट पे टूटती है, तो वो तो बड़ा यमक होगा जो कहेगा कि इस चोट पे टूटी है। 99 चोटों का एक अपना असर होता है, ये याद रखना। हुक्मरान थकते हैं, रियाया नहीं थकती। थक गई होती तो क्या होता? ये ना महंगाई से थके, ना अपनी जिल्लत और ना इंसाफी पे थके, ना लाकानूनियत पे थके, ना भूख से थके, ना बेरोजगारी से थके। अवाम जिंदा रहते हैं, बाकी सब कुछ खत्म हो जाता है, अवाम मौजूद रहते हैं। बाकी ये सब आने जाने वाली, ये चलती फिरती लाशें हैं। इंसान होता क्या है? आखिरी गुस्ल खुद नहीं दे सकता, आखिरी लिबास कफन है वो लोग कोई और पहनाता है, चारपाई पे कोई डालता है, कब्रिस्तान और लोग लेके जाते हैं, गोरकन उसकी कब्र खोदता है, बाकी सारे रल मिल के मिट्टी पाते हो। तो इस जगह भी नहीं होता कि आपने कब्र में डाल दिया वो मिट्टी डाल ले, वो भी लोग करते। तो इसलिए छोड़ो, करना चाहें तो कर सकते हैं। पीटीआई के सीनियर रहनुमा सरदार लतीफ खोसा ने चैलेंज दिया है कि वजीर आजम बगैर प्रोटोकॉल के अपने हलके में जाकर दिखाएं। मुझे देखो बात सुनो, कहते हैं ना तो पुराना बंदा जेड़ा बड़ा नोटी है, सरदार साहब मेरा ख्याल है बहुत ज्यादा शरारती हो गए ने। मतलब ये चुक चुका के वजीर आजम नू ना
میں کی کروانا چاہ رہے ہیں بیچارے وزیر نے بغیر, مطلب یہ ہے وہ جو کہتے ہیں نا کہ ہمیں کسی کو بھڑکانا اور یہ اور وہ کہ جی بغیر پروٹوکول کے اپنے حلقے میں جا کر دکھائیں, خدا کا خوف کریں. مروانا جی انہوں نے میں چک چکا کے بغیر پروٹوکول دے حلقے چ بھیجنا ہے. چاہتے کیا ہیں سردار لطیف کوسا صاحب, آپ اس عمر میں اور اس مقام اور مرتبے پہ اس طرح کی شرارتیں زیب نہیں دیتی. آپ چھیڑ خانی سے بعد آ جائیں. جی حضرت صاحب اب ذرا روٹین سے ہٹ کر ایک سوال ہے, ریپیٹیشن یا تکرار کی زندگی میں کوئی اہمیت ہے؟ زندگی اس کے علاوہ ہے ہی کوئی نہیں. یہ جو ان پڑھ جاہل ٹائپ ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں ریپیٹیشن نہیں ہوتی. ہائے ہائے ہائے, یہ ہوتی ہے ری انفورسمنٹ. میں نے شاید کل پرسوں بھی یا پچھلے کسی پروگرام میں وہ شعر سنایا, سبحان اللہ دیکھ ہے دیدہ تر یہ تو میرا چہرہ ہے, سنگ کٹ جاتے ہیں پانی کی جہاں دھار گرے. آپ نے نہیں بیٹا وہ دیکھا ہوگا منظر, وہ ایک زمانہ تھا ایسے 50-60 سال میں, کارپوریشن کے نلکے ہوتے تھے, جگہ جگہ پتھر کا سلیب ہوتا تھا, وہ پیالہ بن جاتا تھا. قطرہ قطرہ پانی پتھر کو پیالے میں تبدیل کر دیتا ہے. قرآن پاک میں غور کرنا, مختلف انداز میں جو باتیں کی گئی ہیں, سبحان اللہ, کہ پتہ نہیں کون سے انداز کی بات کسی کو کلک کر جائے, اس کو اس طرح سمجھ آ جائے, اس طرح. کبھی غور کرو قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ, آپ نے پڑھا ہوگا ایم شیور, تو ذرا غور کرو. اچھا زندگی تو سوائے تکرار کے کچھ نہیں. یہ چاند سورج کیا کرتے ہیں, یہ اربوں کھربوں سال ہو گئے, سورج طلوع ہوتا ہے غروب ہوتا ہے, کہیں اور جا کے مزدوری شروع کر دیتا ہے, پھر چاند یہ وہ. اچھا سانس کیا ہے, ماں کے پیٹ میں ہی ہم سانس لینا شروع کر دیتے ہیں, قبر تک تکرار. شرم کرو بھائی, سائی لے جا رہے ہیں تم. خون کی گردش کیا ہے, تکرار ہے. گاڑی کا چلنا کیا ہے, تکرار ہے. آپ کی جتنی بھی عمر ہے, آپ 100 سال بھی ہیں تو کیا ہے, 1 سال کے ہوئے اس کے بعد اس کو 100 دفعہ آپ نے ریپیٹ کر دیا. یہ نہیں ہوتا اس طرح, یہ احمقانہ بات ہے. ریپیٹیشن اور چیز, تکرار تو زندگی ہے جسے ہم تکرار کہتے ہیں. دیکھو بات سنو, بار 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 اپنے خالق کو یاد کرنا دن میں 5 بار, بس وہ ریپیٹیشن نہیں ہے, وہ طریقہ کار ہوتا ہے. دیکھو یہ جو جم جاتے ہیں بچے, واٹ از دس, ایک خاص ٹائم پہ اٹھے, گاڑی نکلی, جم چلے گئے جی, 2 گھنٹے بعد واپس آتے ہیں, واٹ از دیٹ. اچھا اس کے اور بہت سے انگریزی میں ریپیٹیشن اور ری انفورسمنٹ, اس کے بہت سارے متبادلات ہیں, اس کی تفصیل میں نہیں جاتے. تو یہ تکرار زندگی ہے. سانس کیا ہے یار, خون کیا, اچھا دل دھڑکئی جا رہا ہے بے غیرت, باز ہی نہیں آتا, بعد آ جائے گا تو پھر کہانی ختم, تکرار ختم, کہانی ختم. دل دھڑک رہا ہے, لیور مسلسل اپنا ایک کام کیا جا رہا ہے. خدا کی قسم حیرت انگیز ہے, انسانی بدن یا حیوانی بدن بھی ایون, یہ پہلی ہے بہت بڑی. لیکن ہم جیسے لوگوں کو تو یہ کہ بھی تو فلانا یوں ہے وہ ہے, وہ پتہ نہیں وہ بند کر دو جڑا انہیں کسی عالم دین نے چڈی پچھلے دن, وہ تو خیر وہ بیک آؤٹ کر گئے. اچھا کیا حضرت صاحب ہم اسی کے اوپر بات کرنے لگے ہیں. سوال ہے, دیکھو پنکھا ہے, پنکھا تکرار کی وجہ سے ہی پنکھا ہے نا. اگر وہ انج 2 چکر کاٹ کے بند ہو جائے پھر کاغذ کا پنکھا. وہ پودا تکرار ہے, اس کے بیج گرتے ہیں, پھیلتے ہیں, کوئی ادھر ادھر, جنگل میں کسی نے لگائے ہوتے ہیں, نہیں, ایک سائیکل ہے جو چل رہا ہوتا ہے. بارہ چلیں.